अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वक्फ अमेंडमेंट बिल आसानी से पार्लियामेंट से पास हो जाएगा, ये मामला बिल्कुल वाज़ेह हो चुका है। एनडीए की कोई भी पार्टी बीजेपी के खिलाफ नहीं जाएगी, बल्कि एनडीए की तमाम पार्टियां वक्फ अमेंडमेंट बिल की हिमायत में पार्लियामेंट में वोट करेगी। ये वाज़ेह इशारा भी तमाम एनडीए की पार्टियों ने दे दिया है। बीजेपी ने भी एनडीए की तमाम पार्टियों से इस हवाले से बातचीत कर ली है। किरण रिज्जू ने भी साफ कर दिया है कि नीतीश कुमार, चंद्रबाबू नायडू और जितने लोग हैं वो सब उनके साथ खड़े हैं, उनके खिलाफ नहीं जाएंगे। और यह भी मामला वाज़ेह है कि अब नीतीश कुमार, चंद्रबाबू नायडू, अजीत पवार, एकनाथ शिंदे, चिराग पासवान और इस तरह के जितने लोग हैं एनडीए में, इनमें से कोई भी मुसलमानों का साथ देने वाले नहीं हैं, बल्कि सब बीजेपी के साथ नजर आएंगे और इस बिल की हिमायत में वोट करेंगे। अब सवाल यह है कि मुसलमानों की अगली पॉलिसी क्या होगी, मुसलमानों की अगली प्लानिंग क्या होगी, इस बिल को कैसे पास होने से रोका जा सकता है, ये जान लेना भी ज़रूरी है कि वक्फ अमेंडमेंट बिल आज़ाद भारत की तारीख का मुसलमानों के खिलाफ सबसे ख़तरनाक कानून है, सबसे भयानक कानून है। और इस बिल के पास हो जाने के बाद सीधा सीधा असर होगा मुसलमानों की मस्जिद पर, कब्रिस्तान पर, मदरसों पर, यतीम खाना पर, ये सब डायरेक्ट इससे मुतासिर होंगे। डीएम के हाथ में बहुत ज़्यादा पावर हो जाएगा। वक्फ जो खालिस मुसलमानों का मामला है, मस्जिद की कमेटी जो मुसलमानों का मामला है, इसमें अब हिंदू भी मेंबर होंगे। तो ये जो मामला है बहुत ज़्यादा सीरियस है, ख़तरनाक है। इस कानून का पास ना होना ज़रूरी है, इस बिल का रिजेक्ट होना ज़रूरी है। लेकिन इस बिल को रिजेक्ट करने की जो उम्मीदें थी वो ख़त्म हो चुकी है। जिन पर तकिया था, जिनसे उम्मीद थी, खा नीतीश कुमार हो, एकनाथ शिंदे हो, चिराग पासवान हो या चंद्रबाबू नायडू हो या अजीत पवार हो, इन सब ने भी इशारा कर दिया है कि वो बीजेपी के खिलाफ जाने वाले नहीं हैं। अब ऐसे में इस बिल को रोकने के लिए एक ही रास्ता बचता है कि जिस तरह मुसलमानों ने सीए और एनआरसी के खिलाफ एहतजाज किया था, जामिया मिल्लिया इस्लामिया से एहतजाज शुरू हुआ, शाहीन बाग बन गया और फिर देश के कोने कोने में शाहीन बाग बन गया। हर जगह मुसलमानों ने एहतजाज करना शुरू कर दिया और उस प्रोटेस्ट को, उस एहतजाज को दलितों ने भी सपोर्ट किया, सिखों ने भी सपोर्ट किया, ईसाइयों ने भी सपोर्ट किया, दूसरी माइनॉरिटीज़ ने भी सपोर्ट किया। मुल्क गिर एहतजाज बन गया और आज़ाद भारत की तारीख का मुसलमानों की तरफ से वो सबसे अहम एहतजाज और प्रोटेस्ट माना जाता है। इसी तरह किसान आंदोलन को भी आइडियल बनाया जा सकता है। जब किसानों के खिलाफ कानून पास हुआ तो किसानों ने भी पंजाब से आकर, हरियाणा से आकर, मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से आकर दिल्ली का घेराव किया। सिंधु बॉर्डर को इन लोगों ने जाम कर दिया, गाजीपुर बॉर्डर पर इन लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया और एक साल से ज़्यादा दिनों तक किसानों का प्रोटेस्ट जारी रहा। तो हाल ही में ये दोनों प्रोटेस्ट हुए हैं। ये दोनों प्रोटेस्ट मोदी हुकूमत के दौर में हुए और इन दोनों प्रोटेस्ट से यहाँ की आवाम को सीखने को मिला है। यहाँ की आवाम के अंदर जज्बा पैदा हुआ है कि अपने हुकूक को हासिल करने के लिए काले कानून के खिलाफ वो इस तरह का प्रोटेस्ट कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि क्या मुल्क की मुस्लिम तंजीमें, मिली जमातें, मुल्क का मुसलमान इस तरह का प्रोटेस्ट करने के लिए तैयार है? यह बात भी बहुत अहम है। कब ये जो बिल पास होगा, इस बिल पर जो बहस होगी, तो रमज़ान का मुबारक महीना होगा। 10 मार्च से दोबारा पार्लियामेंट का बजट सेशन शुरू होगा। यह बजट सेशन का दूसरा मरहला होगा और उसी दौरान जेपीसी की रिपोर्ट जो पार्लियामेंट में पेश की जा चुकी है उस पर बहस होगी और इस बिल को पास कराने की कोशिश की जाएगी। तो क्या उस दौरान रमज़ान के महीना में मुसलमान प्रोटेस्ट करेंगे? मिली तंजीमों, खासतौर पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की कोशिश यही है कि वो दूसरी जमातों से वो बातचीत कर रहे हैं, सिखों के साथ अलायंस करने की कोशिश की जा रही है, दलितों के साथ अलायंस करने की कोशिश की जा रही है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की कोशिश यह है कि सबको साथ मिलाकर प्रोटेस्ट किया जाए। लेकिन मेरा मानना यह है कि मुसलमानों का मामला है और जब भी मुसलमानों का मामला आता है, मुसलमानों को खुद आगे बढ़ना होगा, अपना मामला खुद अपने हाथ में लेना होगा। दूसरों पर जब जब भरोसा किया गया है, दूसरों से जब जब उम्मीद लगाई गई है, मुसलमानों को नुकसान का सामना करना पड़ा है। इसी मामले में देख लीजिए, मुसलमानों को उम्मीद थी कि नीतीश कुमार साथ दे देंगे, चिराग पासवान साथ आ जाएंगे, चंद्रबाबू नायडू साथ आ जाएंगे, लेकिन इन सब ने साथ छोड़ दिया है और कोई भी साथ आने वाला नहीं है। उनके लीडर्स आपके प्रोग्राम में आ सकते हैं लेकिन उनकी आवाम नहीं आ सकती है, इसलिए खुद मुसलमानों को आना होगा। पिछले दिनों यानी 12 फरवरी को ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का हंगामी इजलास हुआ था दिल्ली में। उसमें भी बोर्ड के आमला के अरकान ने अपना अपना सजेशन दिया।
کچھ عاملہ کے ارکان نے یہاں تک کہا کہ اب ہمیں پروٹیسٹ کرنا چاہیے، سڑکوں پر اترنا چاہیے۔ کچھ نے کہا کہ ہمیں 500 سے زیادہ کی تعداد میں جنتر منتر پر اکٹھا ہونا چاہیے، وہاں اس قانون کے خلاف پروٹیسٹ کرنا چاہیے، گرفتاریاں دینی چاہیے۔ کچھ علماء نے، کچھ اراکین نے مشورہ دیا کہ ملک کے 50 شہروں میں ہمیں بیک وقت پریس کانفرنس کر کے اس بل کی کھل کر مخالفت کرنی چاہیے۔ کچھ نے کہا کہ ہمیں جیل بھرو تحریک کا دوبارہ آغاز کرنا چاہیے، لیکن ہمیں پوری عوام کو بھی ساتھ لینا چاہیے اور پوری قوت کے ساتھ اس قانون کی مخالفت کرنی چاہیے۔ تو اس طرح کے مشورے سامنے آئے، لیکن پریس کلب آف انڈیا میں جب مسلم پرسنل لاء بورڈ نے پریس کانفرنس کیا تو اس طرح کی کوئی بھی بات سامنے نہیں آئی۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ جس طرح سی اور این آر سی کے پروٹیسٹ میں عوام کا مکمل طور پر سپورٹ تھا، عوام ان کے ساتھ کھڑی نظر آ رہی تھی، کیا وقف بل کے خلاف بھی عوام دلچسپی لے گی، عوام اس کو سپورٹ کرے گی، عوام اس کا حصہ بنے گی؟ سی این آر سی کا جو پروٹیسٹ تھا، جو آندولن تھا، ملک گیر آندولن تھا، لیکن اس آندولن کے پیچھے، اس پروٹیسٹ کے پیچھے کوئی بھی مسلم تنظیم نہیں تھی، کوئی بھی آرگنائزیشن نہیں تھی، بلکہ ان تنظیموں نے خود کو اس سے الگ کرنے کی کوشش کی۔ جمعیت علماء ہند کا اس پروٹیسٹ سے ذرہ برابر کوئی لینا دینا نہیں تھا، نہ جمعیت علماء ہند نے اس پروٹیسٹ کو سپورٹ کیا تھا، بلکہ کئی مرتبہ جمعیت علماء ہند نے اس پروٹیسٹ کی، اس احتجاج کی مخالفت کی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے اس پروٹیسٹ کو ذرہ برابر سپورٹ نہیں کیا تھا، دوسری کسی بھی آرگنائزیشن کا اس پروٹیسٹ کو کوئی سپورٹ نہیں تھا۔ نوجوانوں کا، خواتین کا اپنا مومنٹ تھا اور ملک گیر مومنٹ بن گیا تھا، اور تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ جب بھی ملک کی کسی تنظیم نے کوئی مومنٹ شروع کیا ہے، کوئی پروٹیسٹ شروع کیا ہے، تو اس پروٹیسٹ کو، اس مومنٹ کو عوام کی حمایت نہیں مل سکی ہے۔ اب اگر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی طرف سے وقف بل کے خلاف کوئی پروٹیسٹ شروع کیا جاتا ہے، کوئی تحریک شروع کی جاتی ہے، تو کیا اس تحریک کو عوامی حمایت حاصل ہوگی؟ وہ تحریک عوامی تحریک بن پائے گی؟ کیا ملک کے تمام مسلمان آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی تحریک پر لبیک کہیں گے؟ یہ بہت اہم ہے۔ کیا خود مسلم پرسنل لاء بورڈ کی قیادت اس کے لیے سیریس ہے، سنجیدہ ہے؟ کیا نوجوانوں کو لے کر کے مسلم پرسنل لاء بورڈ کی لیڈرشپ آگے بڑھے گی؟ یہ سب بھی بہت زیادہ اہم ہے۔ ابھی تک تو یہی دیکھنے میں آیا ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جو قیادت ہے، جو دوسری تنظیمیں ہیں، وہ اپنے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کر رہی ہے، عملہ کے اراکین کے ساتھ ان کی میٹنگ ہو رہی ہے، لیکن جو دیش کے نوجوان ہیں، جن یواؤں نے اس طرح کا پروٹیسٹ کیا ہے، مختلف مومنٹ میں دیش کے نوجوانوں نے جو حصہ لیا ہے، ان سب کے ساتھ ابھی تک کوئی بیٹھک نہیں ہوئی ہے، کوئی میٹنگ نہیں ہوئی ہے، ان سب کو ساتھ لینے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی ہے۔ سی این آر سی میں جن نوجوانوں نے حصہ لیا تھا، جن لوگوں نے لگاتار اس طرح کا پروٹیسٹ کیا تھا، اسٹوڈنٹس لوبی پروٹیسٹ کرنے میں بہت زیادہ طاقتور ہوتی ہے، ان سب کے ساتھ ابھی تک کوئی گیٹ ٹوگیدر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، جمعیت علماء ہند اور اس طرح کی تنظیموں نے نہیں کیا ہے، دوسری آرگنائزیشن نے ان سب کو ساتھ نہیں لیا ہے، ان کے ساتھ کوئی بھی کنورسیشن نہیں ہو سکا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ اور دوسری تنظیمیں کس طرح وقف بل کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے، ان کا پلان کیا ہے، ان کا ایجنڈا کیا ہے، وہ کیوں دیش کے نوجوانوں کو ساتھ نہیں لے رہی ہے، ان کے ساتھ گفتگو اور ڈائیلاگ کا سلسلہ کیوں شروع نہیں کیا جا رہا ہے؟ یا کیا جب یہ قانون بن جائے گا، یہ بل پاس ہو جائے گا، تب مسلم پرسنل لاء بورڈ کی طرف سے یہ کہا جائے گا کہ وہ اس قانون کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے، جیسا کہ یو سی سی کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یا جس طرح 3 طلاق کے قانون کو چیلنج کیا گیا، دوسرے قانون کو چیلنج کیا گیا، اور ہر جگہ مسلم تنظیموں کو عدالت میں شکست کھانی پڑی، ہار کا سامنا کرنا پڑا، کسی بھی معاملے میں جیت نہیں مل سکی؟ کیا اس حوالے سے بھی یہی پلاننگ ہے؟ جو کچھ بھی ہے قوم جاننا چاہتی ہے، کیونکہ وقف امینڈمنٹ بل بہت زیادہ خطرناک ہے، ڈینجرس ہے، اور اس کا خمیازہ کئی نسلوں کو بھگتنا پڑ سکتا ہے، اس لیے اس قانون کا ریجیکٹ ہونا، اس بل کا پاس نہ ہونا بے حد ضروری ہے۔